अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। सिर्फ एक गलत आदत की वजह से लोग आपसे दूर हो सकते हैं और सिर्फ एक सही आदत आपको हर महफिल का पसंदीदा इंसान बना सकती है। हैरान कुन बात यह है कि ज़्यादातर लोग ये राज कभी सीख ही नहीं पाते। आज हम दुनिया की लेजेंडरी किताब हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल के वो असूल जानेंगे जिन्होंने करोड़ों लोगों की जिंदगी, ताल्लुकात और कामयाबी का रुख बदल दिया। वीडियो आखिर तक देखिए क्योंकि शायद आज आपको वो राज मिल जाए जो आपकी पूरी जिंदगी बदल दे। चैप्टर नंबर 1, लोगों के दिल जीतने का राज। डेल कार्नेगी की किताब हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल सिर्फ एक किताब नहीं बल्कि लोगों के साथ बेहतर ताल्लुकात बनाने का अमली रहनुमा है। यही वजह है कि ये किताब 90 साल से भी ज्यादा अरसे गुजरने के बावजूद आज भी दुनिया भर में पढ़ी जाती है। हर इंसान चाहता है कि लोग इसकी इज्जत करें, इसकी बात तवज्जो से सुने और इसके साथ खुशी से वक्त गुजारें। लेकिन अक्सर लोग ये समझते हैं कि इसके लिए खूबसूरत शख्सियत, ज्यादा दौलत या आला तालीम जरूरी है। हकीकत इससे मुख्तलिफ है। डेल कार्नेगी के मुताबिक इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि इसे अहमियत दी जाए। जब आप दूसरों को इज्जत देते हैं, इनकी बात दिल से सुनते हैं और इनके जज्बात को समझने की कोशिश करते हैं तो वो खुद ब खुद आपके करीब आना शुरू हो जाते हैं। ये किताब हमें सिखाती है कि कामयाबी सिर्फ मेहनत या जहानत से नहीं मिलती बल्कि मजबूत ताल्लुकात, अच्छी गुफ्तगू और पॉजिटिव रवैये से भी हासिल होती है। चाहे आप तालिबे इल्म हो, मुलाजिम, कारोबारी शख्सियत या यूट्यूबर, लोगों के साथ अच्छा बर्ताव आपकी कामयाबी के इम्कानात कई गुना बढ़ा देता है। इस ऑडियो बुक सीरीज में हम किताब के हर असूल को आसान उर्दू, हकीकी मिसालों और अमली मशवरों के साथ समझेंगे ताकि आप इन्हें अपनी रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल कर सकें। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, लोगों से पेश आने के 3 बुनियादी असूल। हम अक्सर चाहते हैं कि लोग हमारी इज्जत करें, हमारी बात माने और हमारे साथ अच्छा बर्ताव करें, लेकिन इसकी शुरुआत हमेशा खुद से होती है। डेल कार्नेगी इस किताब में 3 ऐसे बुनियादी असूल बताते हैं जो हर इंसान को सीखने चाहिए। पहला असूल, तनकीद, मुजम्मत और शिकायत से परहेज करें। जब आप किसी पर तनकीद करते हैं तो वो अपनी गलती मानने के बजाय अपना दिफा करने लगता है। इस तरह मसला हल होने के बजाय ताल्लुक खराब हो जाता है। अगर किसी से गलती हो जाए तो फौरन इसे बुरा भला कहने के बजाय तहम्मुल से बात करें। नरम लहजा अक्सर वो असर पैदा करता है जो सख्त अल्फाज कभी नहीं कर सकते। दूसरा असूल, दिल से तारीफ करें। हर इंसान चाहता है कि इसकी मेहनत को सराहा जाए। जब आप किसी की सच्ची और मुखलिसाना तारीफ करते हैं तो इसका कॉन्फिडेंस बढ़ता है और वो आपके लिए एहतराम महसूस करता है। याद रखें, तारीफ सिर्फ खुशी करने के लिए नहीं होनी चाहिए बल्कि हकीकत पर मबनी होनी चाहिए। झूठी तारीफ जल्द ही अपना असर खो देती है। नंबर 3 असूल, दूसरों के अंदर ख्वाहिश पैदा करें। अगर आप चाहते हैं कि कोई शख्स आपकी बात माने तो सिर्फ अपनी जरूरत ना बताएं बल्कि इसे ये एहसास दिलाएं कि इस काम से इसे क्या फायदा होगा। कामयाब लोग हमेशा दूसरों के नुक्ता नजर से सोचते हैं। वो अपनी बात इस अंदाज में पेश करते हैं कि सामने वाला खुद इस पर अमल करने की ख्वाहिश महसूस करे।
अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। वो 6 आदतें जो लोगों को आपका गर्विता बना देती हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग जहां भी जाते हैं फौरन सबके पसंदीदा बन जाते हैं। इनके पास कोई जादू नहीं होता, बल्कि वो चंद सादा मगर ताकतवर आदतों पर अमल करते हैं। डेल कार्नेगी के मुताबिक अगर आप ये आदतें अपना लें तो लोग खुद ब खुद आपकी तरफ मुतवज्जो होने लगेंगे। पहली आदत, दूसरों में हकीकी दिलचस्पी लें। लोग ऐसे शख्स को पसंद करते हैं जो इनकी बात, इनकी जिंदगी और इनके हालात में वाकई दिलचस्पी लेता हो। सिर्फ अपनी बातें करते रहना अच्छा तासुर नहीं छोड़ता। दूसरी आदत, मुस्कुराएं। एक सच्ची मुस्कुराहट बगैर कुछ कहे भी अच्छा पैगाम देती है। ये दूसरों को सुकून, अपनायत और एहतराम का एहसास दिलाती है। तीसरी आदत, लोगों का नाम याद रखें। हर इंसान के लिए इसका नाम सबसे खूबसूरत लफ्ज होता है। जब आप किसी को इसके नाम से मुखातिब करते हैं तो इसे अपनी अहमियत का एहसास होता है। चौथी आदत, अच्छे सामीन बने। सिर्फ बोलना ही कामयाबी नहीं, बल्कि गौर से सुनना भी एक बड़ी सलाहियत है। जब आप किसी की बात तवज्जो से सुनते हैं तो वो आप पर ज्यादा एतमाद करने लगता है। पांचवी आदत, इनकी दिलचस्पी के मौजू पर बात करें। अगर आप चाहते हैं कि गुफ्तगू दिलचस्प हो तो सिर्फ अपनी पसंद की बात न करें, बल्कि सामने वाले की दिलचस्पी को भी अहमियत दें। छठी आदत, दूसरों को अहम महसूस करवाएं। हर इंसान चाहता है कि इसे इज्जत और अहमियत मिले। जब आप खुलूस के साथ दूसरों की कदर करते हैं तो वो भी आपकी इज्जत करने लगते हैं। बहस जीतने से बेहतर दिल जीतना सीखें। अक्सर लोग समझते हैं कि बहस जीतना ही कामयाबी है, लेकिन डेल कार्नेगी कहते हैं कि ज्यादातर बहसों में दोनों फरीक हार जाते हैं। एक अपनी अना में रहता है और दूसरा दिल से दूर हो जाता है। पहला असूल, बहस से हद्दुल इम्कान बचें। जब गुफ्तगू बहस में बदल जाए तो मकसद सच जानना नहीं, बल्कि खुद को सही साबित करना रह जाता है। इसलिए इख्तिलाफ हो तो सुकून से बात करें, लड़ाई से नहीं। दूसरा असूल, दूसरों की राय का एहतराम करें। अगर आप किसी से कहें तुम गलत हो तो वो फौरन दिफाई अंदाज इख्तियार कर लेता है। बेहतर यह है कि कहें मुमकिन है आपकी बात में वजन हो, आइए इसे एक और जाविये से भी देखते हैं। ये अंदाज गुफ्तगू को पॉजिटिव रखता है। तीसरा असूल, अगर गलती हो तो फौरन तस्लीम करें। अपनी गलती मान लेना कमजोरी नहीं, बल्कि पुख्ता किरदार की अलामत है। जब आप अपनी गलती कबूल करते हैं तो दूसरा शख्स भी नरम रवैया इख्तियार करता है। चौथा असूल, दोस्ताना अंदाज से गुफ्तगू शुरू करें। सख्त लहजा अक्सर दरवाजे बंद कर देता है, जबकि नरम लहजा दिलों के दरवाजे खोल देता है। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी बात सुने तो आवाज एहतराम और नरमी से करें। मिसाल के तौर पर आपके किसी दोस्त से गलती हो गई है। अगर आप गुस्से में कहें तुम हमेशा गलतियां करते हो तो वो नाराज हो जाएगा। लेकिन अगर आप कहें मुझे लगता है हम इस मसले को मिलकर बेहतर तरीके से हल कर सकते हैं, तो वो आपकी बात ज्यादा तवज्जो से सुनेगा। याद रखें, लोगों को शिक्स देकर आप वक्ती बहस जीत सकते हैं, लेकिन इज्जत और एतमाद सिर्फ अच्छे अखलाक से जीते जाते हैं। अब हम जानेंगे लोगों को अपनी बात मानने पर कैसे आमादा करें।
किसी पर अपनी राय जबरदस्ती मुसल्लत करना आसान लग सकता है, लेकिन इसका नतीजा अक्सर मुखालफत की सूरत में निकलता है। कार्नेगी हमें सिखाते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि लोग खुशी से आपकी बात मानें, तो इन्हें इज्जत, एहतियार और एतमाद का एहसास दिलाएं। इसका पहला असूल है, गुफ्तगू का आगाज ऐसे सवाल से करें जिसका जवाब हाँ हो। जब कोई शख्स शुरू में आपसे इत्तेफाक करता है तो इसके लिए आगे भी आपकी बात समझना आसान हो जाता है। मिसाल के तौर पर, अगर आप किसी दोस्त को वर्जिश की तरगीब देना चाहते हैं तो पहले पूछें, क्या आप भी सेहतमंद रहना चाहते हैं? जब वो हाँ कहेगा तो अगली बात कबूल करने का इम्कान बढ़ जाएगा। इसका दूसरा असूल है, दूसरों को ज्यादा बोलने का मौका दें। ज्यादातर लोग अपनी बात सुनना चाहते हैं। अगर आप पहले इनकी बात तवज्जो से सुनेंगे तो वो भी आपकी बात खुले दिल से सुनेंगे। तीसरा असूल, दूसरों को ये एहसास होने दें कि ख्याल इन्हीं का है। लोग अपनी सोच को ज्यादा अहमियत देते हैं। अगर आप अपनी बात को मशवरे की शक्ल में पेश करें और इन्हें फैसला करने का मौका दें तो वो ज्यादा खुशी से इसे कबूल करेंगे। चौथा असूल, दूसरों के नुक्ते नजर से सोचें। हर इंसान अपनी जगह खुद को दुरुस्त समझता है, इसलिए फैसला करने से पहले ये समझने की कोशिश करें कि सामने वाला ऐसा क्यों सोच रहा है। मिसाल के तौर पर, आप चाहते हैं कि घर का कोई फर्द अपनी आदत बदले। अगर आप हुक्म देंगे तो शायद वो इनकार कर दे, लेकिन अगर आप इसकी राय पूछें, इसके एहसासात समझें और फिर मशवरा दें तो वो आपकी बात मानने के ज्यादा करीब होगा। याद रखें, लोग इस शख्स की बात ज्यादा मानते हैं जो पहले इन्हें समझने की कोशिश करता है, ना कि सिर्फ खुद को समझाने की। अब हम देखेंगे कि लोगों के दिल तक पहुंचने का असर रास्ता क्या है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि मजबूत दलाइल ही दूसरों को कायल करते हैं, लेकिन कार्नेगी बताते हैं कि इंसान पहले जज्बात से फैसला करता है, फिर मंतक से इसे दुरुस्त साबित करने की कोशिश करता है। इसलिए अगर आप लोगों के दिल जीतना चाहते हैं तो सिर्फ इनके दिमाग से नहीं बल्कि इनके जज्बात से भी बात करना सीखें। इसका पहला असूल, खुद को दूसरे शख्स की जगह रखें। किसी भी इंसान पर राय कायम करने से पहले एक लम्हे के लिए सोचें कि अगर आप इसकी जगह होते तो क्या महसूस करते। ये आदत आपको ज्यादा समझदार और नरम मिजाज बना देती है। दूसरा असूल, दूसरों के जज्बात का एहतराम करें। हर इंसान चाहता है कि इसके एहसासात को समझा जाए। अगर कोई गुस्से में हो या परेशान हो तो फौरन बहस शुरू ना करें, पहले इसकी कैफियत को समझने की कोशिश करें। तीसरा असूल, लोगों के अच्छे इरादों को मुखातिब करें। ज्यादातर लोग खुद को अच्छा इंसान समझते हैं। अगर आप इनसे किसी अच्छे मकसद, जिम्मेदारी या अखलाकी कदर की बुनियाद पर बात करेंगे तो वो ज्यादा आसानी से आपकी बात कबूल करेंगे। चौथा असूल, मिसालों और कहानियों का इस्तेमाल करें। सिर्फ नसीहत करने के बजाय एक मुख्तसर कहानी या हकीकी मिसाल बयान करें। लोग कहानियों को अल्फाज से ज्यादा देर तक याद रखते हैं और इनसे ज्यादा मुतासिर होते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आप चाहते हैं कि कोई दोस्त वक्त की पाबंदी करे, अगर आप सिर्फ ये कहें कि तुम हमेशा देर से आते हो तो वो नाराज हो सकता है, लेकिन अगर आप कहें जब तुम वक्त पर आते हो तो हमारा काम आसानी से मुकम्मल हो जाता है और सबका वक्त बच जाता है, तो वो अपनी आदत बदलने पर ज्यादा आमादा होगा।
یاد رکھیں، جو شخص لوگوں کے جذبات کو سمجھ لیتا ہے وہ ان کے دلوں میں اپنی جگہ بنا لیتا ہے۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ ٹاپک، ایک کامیاب لیڈر دوسروں کی اصلاح کیسے کرتا ہے۔ ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن ایک اچھا لیڈر وہ نہیں جو صرف غلطیاں پکڑے، بلکہ وہ ہے جو دوسروں کو بہتر بننے میں مدد دے۔ ڈیل کارنیگی کے مطابق، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی بات خوشی سے مانیں تو ان کی عزت نفس کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ اس کا پہلا اصول ہے کہ تعریف سے آغاز کریں۔ اگر آپ کسی کی غلطی بتانا چاہتے ہیں تو پہلے اس کی کسی اچھی بات یا کوشش کی تعریف کریں۔ اس سے سامنے والا دفاعی رویہ اختیار نہیں کرتا اور آپ کی بات کھلے دل سے سنتا ہے۔ دوسرا اصول، غلطی کی نشاندہی نرم انداز میں کریں۔ براہ راست کہنا کہ تم غلط ہو اکثر تعلقات خراب کر دیتا ہے، اس کے بجائے ایسا انداز اختیار کریں جو رہنمائی کرے نہ کہ شرمندہ۔ تیسرا اصول، پہلے اپنی غلطیوں کا ذکر کریں۔ اگر آپ پہلے اپنی کمزوریاں اور غلطیاں تسلیم کریں تو سامنے والے کو بھی اپنی غلطی ماننے میں آسانی ہوتی ہے۔ اس سے اعتماد پیدا ہوتا ہے۔ چوتھا اصول، حکم نہ دیں، سوال کریں۔ کسی کو حکم دینے کے بجائے اس سے پوچھیں، آپ کے خیال میں اسے بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح وہ خود حل تلاش کرنے کی کوشش کرے گا اور ذمہ داری بھی محسوس کرے گا۔ مثال کے طور پر، آپ کی ٹیم کا ایک رکن کام میں غلطی کر دیتا ہے۔ اگر آپ سب کے سامنے اسے ڈانٹ دیں گے تو اس کا اعتماد ٹوٹ جائے گا، لیکن اگر آپ الگ سے کہیں، آپ نے اس کام میں کافی محنت کی ہے، صرف ایک چھوٹی سی تبدیلی اسے مزید بہتر بنا سکتی ہے، آپ کا کیا خیال ہے، تو وہ نہ صرف اپنی غلطی درست کرے گا بلکہ آئندہ زیادہ ذمہ داری سے کام بھی کرے گا۔ یاد رکھیں، حقیقی لیڈر وہ نہیں جو لوگوں پر حکم چلائے، بلکہ وہ ہے جو انہیں بہتر انسان بننے کی ترغیب دے۔ اب چلتے ہیں اپنے اگلے ٹاپک، لوگوں میں اعتماد کیسے پیدا کریں۔ ڈیل کارنیگی کہتے ہیں کہ ہر انسان عزت اور حوصلہ افزائی کا محتاج ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی کی عزت نفس کو مجروح کرنے کے بجائے اس کا حوصلہ بڑھائیں تو وہ نہ صرف آپ کی بات مانے گا بلکہ اپنی بہترین صلاحیت بھی دکھائے گا۔ پہلا اصول، لوگوں کی عزت نفس کا خیال رکھیں۔ کسی کی غلطی پر اسے دوسروں کے سامنے شرمندہ نہ کریں، تنہائی میں نرمی سے بات کریں۔ عزت بچانے والا رویہ مضبوط تعلقات پیدا کرتا ہے۔ دوسرا اصول، چھوٹی کامیابیوں کی بھی تعریف کریں۔ ہر بڑی کامیابی چھوٹے قدموں سے شروع ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی کی معمولی پیش رفت کی بھی تعریف کریں گے تو اس کا اعتماد بڑھے گا اور وہ مزید بہتر کام کرنے کی کوشش کرے گا۔ تیسرا اصول، حوصلہ افزائی کریں، مایوس نہ کریں۔ اگر کسی سے بار بار غلطیاں ہو رہی ہوں تو یہ نہ کہیں تم سے یہ کام کبھی نہیں ہوگا، بلکہ کہیں مجھے یقین ہے تھوڑی سی مشق سے تم یہ کام بہت اچھے طریقے سے کر سکتے ہو۔ یہ ایک جملہ کسی کی سوچ اور مستقبل بدل سکتے ہیں۔ چوتھا اصول، کامیابی کو آسان محسوس کروائیں۔ جب آپ کسی مشکل کام کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کرتے ہیں تو وہ آسان محسوس ہونے لگتا ہے۔ اس سے انسان ڈرنے کے بجائے عمل کرنا شروع کر دیتا ہے۔ مثال کے طور پر، ایک طالب علم ریاضی میں کمزور ہے۔ اگر استاد اسے صرف ڈانٹتا رہے تو وہ مزید مایوس ہوگا، لیکن اگر استاد اس کی چھوٹی کامیابیوں کی تعریف کرے اور اسے قدم بہ قدم سکھائے تو اس کا اعتماد بڑھ جائے گا اور وہ بہتر نتائج حاصل کرے گا۔
یاد رکھیں تعریف انسان کو آگے بڑھاتی ہے جبکہ مسلسل تنقید اسے پیچھے دھکیل دیتی ہے۔ چلتے ہیں پارٹ نمبر 9، لوگوں سے خوشی خوشی کام کیسے کروائیں۔ ڈیل کارنیگی کہتے ہیں کہ ایک بہترین لیڈر وہ نہیں ہوتا جو لوگوں پر اپنا اختیار جتائے، بلکہ وہ ہوتا ہے جو دوسروں کے اندر خود کام کرنے کا جذبہ پیدا کرے۔ پہلا اصول، لوگوں کو اچھی شہرت دے۔ اگر آپ کسی شخص سے کہیں کہ تم ذمہ دار اور قابل اعتماد انسان ہو، تو وہ اسی معیار پر پورا اترنے کی کوشش کرے گا۔ انسان اکثر ویسا ہی بننے کی کوشش کرتا ہے جیسا لوگ اس کے بارے میں سوچتے ہیں۔ دوسرا اصول، غلطیوں کو معمولی بنائیں۔ کسی کی غلطی کو اتنا بڑا مسئلہ نہ بنائیں کہ وہ مایوس ہو جائے۔ اسے احساس دلائیں کہ یہ غلطی آسانی سے درست کی جا سکتی ہے۔ مثلاً، یہ صرف ایک چھوٹی سی غلطی ہے، مجھے یقین ہے کہ اگلی بار تم بہتر کرو گے۔ تیسرا اصول، کام کو دلچسپ بنائیں۔ اگر کسی کام کو صرف ذمہ داری کے طور پر پیش کیا جائے تو لوگ اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اگر انہیں اس کا مقصد، فائدہ اور اہمیت سمجھائی جائے تو وہ زیادہ دل سے کام کرتے ہیں۔ اسی طرح چوتھا اصول، دوسروں کو کامیابی کا احساس دلائیں۔ جب لوگ محسوس کرتے ہیں کہ ان کی محنت کی قدر کی جا رہی ہے تو وہ مزید محنت کرتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا شکریہ یا بہت اچھا کام بھی کسی کی کارکردگی بدل سکتا ہے۔ مثال کے طور پر، آپ کسی دوست کے ساتھ یوٹیوب پر کام کر رہے ہیں۔ اگر وہ کوئی غلطی کر دے اور آپ غصہ کریں تو اس کا اعتماد کم ہو جائے گا، لیکن اگر آپ کہیں تمہارا کام اچھا ہے، صرف یہ ایک چیز بہتر ہو جائے تو ویڈیو اور بھی زبردست بن جائے گی، تو وہ نہ صرف خوشی سے تبدیلی کرے گا بلکہ آئندہ اور بھی بہتر کام کرے گا۔ یاد رکھیں، لوگ حکم سے نہیں بلکہ عزت، اعتماد اور حوصلہ افزائی سے اپنی بہترین کارکردگی دکھاتے ہیں۔ اب چلتے ہیں چیپٹر نمبر 10 اور یہ پوری کتاب کا خلاصہ ہے، کامیابی کا اصل راز۔ ہم نے اس کتاب کے مختلف اصول سیکھے، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ ان سب کا مقصد کیا ہے؟ ڈیل کارنیگی کا پیغام بہت سادہ ہے، اگر آپ لوگوں کے دل جیتنا سیکھ جائیں تو زندگی کے بہت سے مسائل خود بخود آسان ہو جاتے ہیں۔ لوگوں کو بدلنے کی کوشش کرنے کے بجائے پہلے اپنے رویے کو بہتر بنائیں، تنقید کم کریں، تعریف زیادہ کریں، دوسروں کی بات توجہ سے سنیں، ان کے جذبات کو سمجھیں اور ہمیشہ عزت و احترام کے ساتھ پیش آئیں۔ یاد رکھیں، ہر انسان اپنے اندر اہمیت محسوس کرنا چاہتا ہے۔ جب آپ کسی کو سچی عزت، توجہ اور حوصلہ دیتے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے احترام اور اعتماد پیدا کرتا ہے۔ یہ اصول صرف دوستی بنانے کے لیے نہیں ہے، بلکہ گھر، دفتر، کاروبار، تعلیم، شادی شدہ زندگی اور یوٹیوب جیسے ہر شعبے میں کامیابی کے لیے مفید ہیں۔ لیکن صرف کتاب پڑھ لینے یا سن لینے سے زندگی نہیں بدلتی۔ اصل تبدیلی اس وقت آتی ہے جب آپ ان اصولوں پر روزانہ عمل کرتے ہیں۔ روزانہ ایک چھوٹی عادت بدلیں، ایک شخص کی دل سے تعریف کریں، ایک بحث سے بچ جائیں، کسی کی بات مکمل توجہ سے سنیں اور دیکھیں کہ آپ کے تعلقات کیسے بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کتاب کے 5 سب سے اہم اسباق: نمبر 1، تنقید کے بجائے سمجھنے کی کوشش کریں۔ نمبر 2، سچی تعریف کریں، چاپلوسی نہیں۔ نمبر 3، دوسروں کی بات غور سے سنیں۔ نمبر 4، ہر انسان کو عزت اور اہمیت دیں۔ نمبر 5، اپنے رویے سے دوسروں کو متاثر کریں، زبردستی سے نہیں۔
اگر آپ ان اصولوں کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لیں تو آپ نہ صرف بہتر تعلقات بنائیں گے بلکہ ایک بہتر انسان بھی بن جائیں گے۔ اس آڈیو بک کو سننے کا شکریہ۔ اگلی کتاب کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔